बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूँ अब्दुल बासित स्वाति और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाज़रीन इकराम, आए रोज़ हम देखते हैं कि इमरान खान के लिए कोई ना कोई परेशानी सामने आके खड़ी होती है और उनकी पार्टी के मुतालिक या उनके रहनुमाओं के मुतालिक आ जाता है आज फ़लाँ रहनुमा पार्टी छोड़ गया, आज फ़लाँ ने पार्टी को खैराबाद कह दिया। बहरहाल इमरान खान के मुतालिक हमें कुछ अच्छी खबरें आजकल सुनने को नहीं मिल रही, लेकिन आज एक खबर है, बुरी खबर आप कह सकते हैं हुकूमत के लिए भी, जो बायस परेशानी बनी हुई है। बहुत बड़ी खबर लेके आपकी खिदमत में आया हूँ, मेरे साथ आखिर तक बने रहिएगा। और सबसे आखिर में जो इंतहाई अहम हिस्सा है इस वीडियो का, इस व्लॉग का, वो है हामिद मीर साहब का तेल का खेज किस्म का इंकशाफ तहरीक इंसाफ के मुतालिक, शाह महमूद कुरैशी के मुतालिक कि वो किस तरह अदालत जेल से बाहर आए। मेरे साथ आखिर तक बने रहिएगा। सबसे पहले बात कर लेते हैं पंजाब इंतखाबात और रिव्यू जो पार्टीशन दायर की गई थी, उस हवाले से अदालत ने यह फैसला किया कि इन दोनों दरख्वास्तों को इकट्ठा सुनेंगे। रिव्यू एक्ट के मुतालिक भी जो के ख़िलाफ़ भी दरख्वास्तें चूँकि मौसूल हुई थी अदालत को, तो उस हवाले से ये फैसला किया गया है कि इनको अब इकट्ठा सुना जाएगा। लेकिन उसके साथ साथ आज बड़े अहम रिमार्क सामने आए। पहले तो वकील तहरीक इंसाफ के वकील को, ज़फ़र साहब को रोस्ट्रम पर आने को कहा और अदालत ने इस्तफसार किया कि आप क्या मतलब इसके मुतालिक राय रखते हैं। जो रिव्यू ऑफ जजमेंट्स जो अभी कानून हाल ही में पास हुआ, उस हवाले से आप क्या कहते हैं, जिस पर अली ज़फ़र साहब ने वाज़ेह अल्फाज में कहा कि ये आइन से मुतसादम है। बेसिकली अगर ऐसे कहा जाए कि ये अदालती मामलात में जाने की कोशिश है, तो मेरे ख्याल से ये भी ऐसे भी कह सकते हैं हम लोग। अब मामला यहाँ पर क्या है? मामला ये है कि अदालत को कहा गया, अली ज़फ़र की जानिब से कहा गया कि 14 मई की डेट आई थी और 14 और 15 मई की डेट आई थी और 14 मई और 15 मई की दरमियानी शब को मैं सोच रहा था कि आइन हमारा किस तरफ जा रहा है, ये तो आइन का सरेआम कत्ल हो रहा है और इसके लिए इस वजह से मैं बहुत ज़्यादा परेशान रहा। जिस पर चीफ जस्टिस साहब के अहम रिमार्क सामने आए कि 15 मई की तारीख को तो हम वापस नहीं ला सकते, लेकिन वो फैसला अपनी जगह पर अभी भी एग्जिस्ट करता है। उस मुतालिक कहने का मकसद ये है कि ये किसी भी वक्त हुकूमत के लिए, ख़ास तौर पर चीफ एग्जीक्यूटिव के लिए गले की हड्डी बन सकता है। वैसे तो इंतखाबात करवाना इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी है, लेकिन यहाँ पर हुकूमत ने भी कोई कसर नहीं उठा रखी कि इंतखाबात को मुलतवी किया जाए। इस वजह से हुकूमत के लिए ये एक बहुत परेशान कौन आप कह सकते हैं रिमार्क्स थे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के। दूसरी जानब चीफ जस्टिस ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट के बाहर आके इन्होंने एहतजाज किया। एहतजाज का मकसद क्या था? ताकि इंसाफ की राह में रोड़े अटकाए जाएं। मैं लुब्बे लबाब आपके सामने रख रहा हूँ इस बात का। कहने का मकसद ये है कि सुप्रीम कोर्ट उमरता बंदयाल साहब ने कहा कि इंसाफ देने वाली ज़ात तो अल्लाह ताला की है, लिहाजा इस तरह एहतजाज का क्या मतलब मकसद बनता है या क्या ज़हनियत थी उसके पीछे। अब 8 अक्टूबर की तारीख इलेक्शन कमीशन ने दे रखी है, ये कहा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने, लेकिन अब वो कहते हैं कि 9 मई के जो वाक़यात हुए उसके बाद हालात तब्दील हो चुके हैं। हालांकि साफ और शफाफ इंतखाबात करवाना इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी है। किस जैसे भी हालात हो इनको खड़े होना चाहिए और इस बात पर डट जाना चाहिए कि हमें इंतखाबात करवाने हैं। लेकिन 15 मई के फैसले पर हमें एक बात समझ आ गई, एक बात हमारे सामने आ गई कि अब इंतखाबात किन हालात में मुलतवी हो सकते हैं, हमने इसको डिफ़ाइन कर लिया है। मीन के अब अदालत के सामने बिल्कुल पिक्चर क्लियर हो चुकी है कि किन हालात में इंतखाबात को मुलतवी किया जा सकता है या तादेर उसको रखा जा सकता है। हालांकि आइन की तो वाज़ेह जो है डिमांड है, अगर असम्बली वक्त से पहले टूट जाए तो 90 दिन के अंदर इलेक्शन ज़रूरी है। अगर असम्बली मुद्दत पूरी करके टूट जाए तो 60 दिन के अंदर इंतखाबात ज़रूरी हैं। उस हिसाब से 14 अगस्त को 5 साल का टेन्योर मुकम्मल हो रहा है इस हुकूमत का, इस 5 साले का। तो अब इंतखाबात अक्टूबर या नवंबर में भी हो सकते हैं या नहीं, इस पर भी फ़िलहाल कुछ नहीं कहा जा सकता, चूँकि बहुत सारी बातें सामने आ रही हैं। अब थोड़ी बात कर लेते हैं बजट के हवाले से, चूँकि बजट का बड़ा ज़्यादा शोर मचाया जा रहा था, जी बजट में रिलीफ मिलेगा। आज मरियम औरंगज़ेब साहिबा जो वज़ीर इत्तलात हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से जिनका ताल्लुक़ है, उन्होंने कहा है कि बजट में अवाम को ज़्यादा से ज़्यादा रिलीफ देना वज़ीर आज़म का एजेंडा है। अब थोड़ा सा अपना तज्ज़िया यहाँ पर दे देते हैं। तज्ज़िया ये है कि अगर
بجٹ کے اندر واقعی میں آپ نے عوام کو دینا ہے ریلیف، تو آپ خدا را آپ نچلے لیول تک آ کر اس پر کام کرنا ہوگا، بیوروکریسی کو ایکٹیو کرنا ہوگا کہ ہم نے جو اوپر سے ریلیف دیا ہوا ہے وہ پیٹرول کی مد میں ہو، وہ اشیاء خوردنوش کی مد میں ہو، نیچے تک چیک اینڈ بیلنس ضروری ہے، ورنہ یہاں پر منمانے ریٹ لگائے جاتے ہیں دکانداروں کی جانب سے۔ پہلے میں نے پچھلے ولاگ کے اندر بھی کہا تبدیلی کو بدنام کیا جاتا تھا، اب بدنام کیا جاتا ہے جی اس گورنمنٹ کو کہ اب مہنگائی بہت زیادہ ہو چکی ہے۔ تو آپ خدا را اگر صحیح معنوں میں آپ ریلیف دینا چاہتے ہیں نچلے طبقے تک تو آپ کو چیک اینڈ بیلنس رکھنا ہوگا اور پراپر اس کو دیکھنا ہوگا کہ آیا کہ جو ریلیف ہم لوگ دے رہے ہیں وہ عام آدمی تک، وہ ایک غریب آدمی تک پہنچ بھی رہا ہے یا نہیں۔ ابھی تک جو حالات ہیں اس میں عام آدمی کا جینا محال ہو کے رہ گیا ہے، چونکہ کوئی بھی چیز ہے اس کی قوت خرید سے بہت زیادہ مہنگی ہے، تو اس وجہ سے آپ کو اس پر چیک اینڈ بیلنس ضرور رکھنا ہوگا۔ اب میں نے پچھلے ولاگ کے اندر آپ کے ساتھ شیئر کیا تھا کہ عمران خان پر ایک مصیبت اور آن پہنچی ہے، ان کے خلاف ایک اور FIR کٹنے والی ہے قتل کے حوالے سے۔ جو عبدالرزاق صاحب وکیل ہیں، سینئر وکیل ہیں سپریم کورٹ کے، ان کا جو قتل ہوا ہے مبینہ بہت زیادہ دردناک قسم کا جو قتل ان کا ہوا ہے، صفاقانہ جیسے کہتا ہوں میں، تو اس قتل کے حوالے سے میں نے پچھلے ولاگ کے اندر کہا تھا کہ عطا تارڑ صاحب نے کہا تھا کہ ان کے خلاف ان کا جو مقدمہ ہے وہ عمران خان کے خلاف کٹے گا، چونکہ وہ پارٹیشنر ہیں کس کے اگینسٹ، عمران خان کے اگینسٹ، ان کے خلاف سنگین غداری کا مقدمہ ہے، اس میں وہ اپنا عمران خان کے خلاف درخواست گزار ہیں۔ لیکن یہاں پر معاملہ کل تک تو سٹیٹمنٹ تک تھا، لیکن آج اس پر عملی کام ہو چکا ہے۔ عبدالرزاق شر صاحب کے جو صاحبزادے ہیں انہوں نے عمران خان کے خلاف قتل کا مقدمہ درج کروا دیا ہے، اور انہوں نے یہ موقف اختیار کیا ہے کہ میرے والد نے جب مقدمہ درج کیا عمران خان کے خلاف درخواست گزار بنے تو ان کو دھمکیاں دی جا رہی تھی۔ اب اس میں کس حد تک صداقت ہے، حقیقت ہے، یہ تو کاروائی کے بعد، تحقیقات کے بعد ہی پتہ چلے گا، لیکن ابھی تک عمران خان کے لیے ایک اور مشکلات سامنے آ کھڑی ہو گئی ہے۔ ناظرین اکرام، اب بات کر لیتے ہیں حامد میر کا جو تیل کا خیز قسم کا بیان تھا، جو میں نے ویڈیو کے سٹارٹ میں آپ کو بتایا تھا۔ حامد میر صاحب نے رات کو ایک ٹاک شو کے اندر گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ میری بڑی اہم شخصیت سے ملاقات ہوئی ہے، بات چیت ہوئی ہے، جو کہتے ہیں کہ ہم ابھی انتخابات نہیں کروا سکتے، چونکہ اگر اس موقع پر انتخابات کروا لیے تو پاکستان تحریک انصاف جیت جائے گی۔ جس پر حامد میر صاحب نے کہا اب تو لیول پلینگ فیلڈ ہے، اب آپ تو آسانی سے جیت سکتے ہیں، عمران خان بھی ویسے بھی مائنس ہونے والے ہیں۔ جس پر ان اشخاص کی جانب سے یہ کہا گیا کہ اگر عمران خان نہیں بھی رہے تو ان کی پارٹی جیت جائے گی۔ اب ذرا غور کیجئے کہ کتنا ڈر رہے ہیں یہ تحریک انصاف کی مقبولیت سے، عمران خان کی مقبولیت کا اتنا خوف ہے کہ وہ انتخابات نہیں کروا سکتے۔ دوسری جانب شاہ محمود قریشی کے متعلق ان سے سوال کیا گیا کہ کیا وہ جو باہر آئے ہیں کسی ڈیل کے نتیجے میں آئے ہیں، جس پر حامد میر صاحب نے واضح کہا کہ نہیں، شاہ محمود قریشی صاحب جو باہر آئے ہیں چونکہ عدالت کا ایک واضح حکم تھا کہ اب شاہ محمود قریشی کو آپ کسی بھی مقدمے کے اندر گرفتار نہیں کر سکتے، اس وجہ سے مجبور ہو کر ان کو دوبارہ گرفتار نہیں کیا گیا۔ حالانکہ جب قریشی صاحب وہاں سے رہا ہوئے تو وہاں پر کافی دیر ان کو روکا گیا، ان کو رکنا پڑا، اور اس وقت لگ رہا تھا کہ قریشی صاحب کو دوبارہ گرفتار کر لیا جائے گا، لیکن ان کو گرفتار نہیں کیا گیا۔ لیکن ایک بات تو بالکل پانی کی طرح صاف واضح ہے کہ یہ حکومت بہت زیادہ گھبرا چکی ہے اور یہ چاہ رہی ہے کہ کسی نہ کسی طرح سے الیکشن سے سائیڈ لائن ہو جائیں تاکہ ہماری کچھ عزت بچ جائے۔ ناظرین اکرام، یہ اس سچویشن میں ہم اب کیا کر سکتے ہیں یا کیا کہہ سکتے ہیں؟ ناظرین اکرام، یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو۔ چینل پر جو نئے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔